अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो मैंने एक क्वेश्चन की बुनियाद पर बनाई है। वो सवाल हमारे एक दोस्त ने, वो जो हमारी वीडियोस को फॉलो करते हैं और उस पर राय भी देते हैं, उनकी तरफ से सवाल आया है और वो सवाल है जनाब अली अमीर साहब की तरफ से। और ये क्वेश्चन उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग किया और बड़ा वैलिड क्वेश्चन है। मैं जो बता रहा था कि ज़माने आखिर में हज़रत नूह के दौर के हालात होंगे, डेज ऑफ नोआ वापस आएंगे, जो बाइबल में भी जिक्र है और वैसे हमारी रिवायात में मिलता है। और मैंने हयातुल कुलूब का हवाला दिया। वो कहते हैं कि क्या हज़रत नूह के वक्त में साइंस ने इतनी तरक्की कर ली थी कि इस वक्त इंसान डीएनए की करप्शन तक पहुंच गया, जबकि जिंदगी के दूसरे शोबे तो इंतहाई पसमानदा थे। हजरत नूह मिट्टी के बर्तन बनाकर रोजगार कमाते थे। नीज कश्ती बनाने के लिए आजकल की तरह से टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं थी। क्या सिर्फ मेडिकल के शोबे ने इतनी तरक्की की थी कि डीएनए इतना करप्ट कर लिया गया था कि इंसान और परिंदे मखलूत हो गए? और अगर इसे शैतान की साजिश कहें तो हजरत नूह से आज तक इतना ज्यादा जमाना गुजरने के बावजूद इंसान की इस इंतहाई करप्शन तक शैतान नहीं लेके जा सका कि इंसान और जानवर मखलूत हो जाएं या नेफिलिम्स बन जाएं। वही कहना चाह रही है। डीएनए के कानून के खिलाफ है कि एक डीएनए दूसरे मखलूक के डीएनए के साथ मिल सके। इस पर गौर फरमाएं। अब मैं इसका क्वेश्चन का जवाब पहले देना चाहता था, मेरे पास टाइम नहीं था, मैं और वीडियोस बनाता रहा, लेकिन इस पर मैंने कहा था इस संभाल कर स्क्रीनशॉट मैंने रखा हुआ था भाई का, अमीर अली भाई के लिए। और मैं एक तो अप्रिशिएट करता हूँ उन्होंने ये सवाल किया, कोई कम अज कम ये गौर कर रहे हैं। और ये क्वेश्चन जहनों में आना था उनके, मेरे जहन में भी आया था, लेकिन मैंने जवाब अब देना है। मैं आपको बता रहा हूँ कि किस लिए मैं कहता हूँ कि साइंस ने तरक्की कर ली थी हजरत नूह के दौर में भी। पहली बात शुरू कर लें, आपने कहा कि डीएनए की करप्शन बाद में डिस्कस करते हैं ना, पहले यह है कि साइंस तरक्की कर चुकी थी या नहीं। तो जनाब अली, साइंस की तरक्की इस कदर थी कि इसकी पहली मिसाल ये पिरामिड्स हैं। पहली मिसाल ये है कि जो हमारे जो अहराम है मिस्र है, ये दुनिया के हर कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं। चाइना में भी है, लैटिनी अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका तक में, अफ्रीका तक में पाए जाते हैं। एटलांटिस के अंदर से जेरे समंदर भी ये पाए जाते हैं। तो ये पिरामिड्स की टेक्नोलॉजी ये सब मौजूद है और तमाम माहिरीन का इस पर इत्तेफाक है कि तूफान नूह के वक्त भी ये पिरामिड्स मौजूद थे। तूफान नूह के वक्त ये पिरामिड्स मौजूद थे और इसी तरह खस्ता हाल थे। तो पिरामिड्स जो हैं 5-6 हज़ार साल पहले की तख्लीक नहीं आई, ये हज़ारों लाखों साल पुराने हैं और ये पिरामिड्स उस टाइम मौजूद थे। इसका मतलब टेक्नोलॉजी तभी तूफान नूह इसके ऊपर से गुजरा हुआ है, पिरामिड्स के ऊपर। गीज़ा का जो अहराम है, खोफो का जो अहराम है मिस्र में, इन दोनों अहरामों के ऊपर रिसर्च हुई है कि तूफान नूह टकराया था इससे। इसका मतलब तूफान नूह से पहले मौजूद थे, यानी हजरत नूह के दौर से भी पहले ये तख्लीक किए जा चुके थे। और इसकी टेक्नोलॉजी इस कदर एडवांस है कि उसे आज तक माहिरीन पूरी तरह समझ नहीं पाए कैसे बने। कोई कहता है जिन्होंने बनाए थे, कोई कहता है किसी ने बनाए थे, कोई कहता है खिलाई मखलूक आ गई थी। अपनी अपनी थ्योरीज हैं। ये किसी आम इंसान का, क्या इंसान का ही कारनामा नहीं लगता। इनके बड़े बड़े जियोलॉजिस्ट्स और इंजीनियर, सिविल इंजीनियर्स इसकी साख्त को नहीं समझ सके। टेक्नोलॉजी इस कदर एडवांस तूफान नूह से पहले मौजूद थी। इवन जो पिरामिड्स के ऊपर जो ऊपर चोंच होती है, उसका ऊपर का सिरा, वो तकोन, उसके ऊपर जो लिखाई है, माहिरीन की इस पर राय है, मुतफिक की राय है, वो कहते हैं कि ये लेजर से लिखा हुआ है सब कुछ। लेजर उस दौर में कहाँ था? ठीक है, तो ये सब अलग बातें हैं। ये इस पर मैं मजीद वीडियो बनाऊंगा एक और कि जिसमें कि ये इतनी पुरानी टेक्नोलॉजी, हजरत नूह के दौर में तो इंसानी तहजीब शुरू हो रही है, कहाँ से मौजूद थी, इस पर मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से आई थी। और इंसानी हजरत आदम से पहले के दौर में भी कई आदम गुजर चुके हैं और ये हदीस रिवायात से मिलता है। बार बार इंसानी तहजीब आबाद होकर मिटती, बनती, बिगड़ती, संवरती रही और ये दोबारा इस आदम के दौर में, पुराने आदम के दौर की मखलूक की ये टेक्नोलॉजी मौजूद थी। टेक्नोलॉजी मौजूद थी, पिरामिड्स मौजूद थे। दूसरी बात ये जो नेफिलिम स्ट्रक्चर्स हैं इस टाइम दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों, मैंने वीडियो बनाई, आपने अगर इमाम मेहदी सीरीज में या एंड टाइम सीरीज में आपने वो नहीं देखी तो देख लें। नेफिलिम्स जो हैं, जो अजीबुल खलकत वसीउल जैसा इंसान थे, औज बिन अनक का नाम मिलता है। हजरत मूसा से उसने लड़ाई की थी, पूरा मूसा ने अपनी उछल कर असा मारी, उसकी टखने से टकराए और वो गिर गया और दरियाई नील पर पुल का काम सदियों तक देता रहा। तो वो इस तरीके से और नेफिलिम्स थे, उनके स्ट्रक्चर अब भी दरियाफ्त होते हैं और ये यमन के इलाकों में, मिस्र में, पूरी दुनिया में अजीबुल गरीब इंसानी ढांचे जो कई घरों के बराबर, कई 100 फुट तवील ढांचे हैं कि जिसके एक हाथ या बाजू के बराबर इंसान होता है। तो ये कहाँ से आ गए? इसका मतलब नेफिलिम्स एक हकीकत है, ये महज मिथिकल स्टोरी नहीं है। तो ये टेक्नोलॉजी थी। तो आप मुझे बताएं, क्या डीएनए की करप्शन नहीं थी नेफिलिम्स? फिर ये कि ह्यूमन क्लोनिंग इस दौर में हो रही है और ये सदियों से हो रही है। ये जो कदीम स्ट्रक्चर्स मिस्र में मौजूद हैं और पूरी दुनिया की एंशिएंट गवार जो मिले हैं, जितने भी पुरानी बिल्डिंग्स हैं, उसमें अक्सर जो है मखलूक यानी ये कि इंसान और जानवर का, ये इंसान और परिंदे का जो डीएनए मिलाकर नई मखलूकात तख्लीक की गई, उनके ढांचे भी मिलते हैं दुनिया में और साथ ही जो स्ट्रक्चर
اسٹرکچر بنایا گیا وہ بھی، حتیٰ کہ ریپٹیلینز جو ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بھی مخلوط یعنی ڈی این اے سے بنایا گیا، اور یہ ہیومن کلوننگ سے اس دور میں واقف ہو چکا تھا انسان۔ حضرت نوح کے دور میں یہ اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ ایک پوری جنریشن جو ہے وہ انسانی جنریشن کے برابر یا اس سے زیادہ ہو گئی۔ نیفلمس کی انہیں مٹانے کے لیے طوفان نوح لانا پڑا، اور صرف 80 افراد جن کا ڈی این اے خالص بچ گیا تھا انہیں کشتی میں سوار کیا گیا، اور پھر وہ ایک بستی میں اترے جسے سوق السمان یعنی 80 لوگوں کا آباد کردہ شہر کہتے ہیں۔ کوشچن نے کہا کہ کس طریقے سے، وہ تو جی حضرت نوح علیہ السلام کھیتی باڑی کرتے تھے، مٹی کے برتن بنا کر روزگار کماتے تھے، کشتی بنانے کی ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ اپنی بات کو آپ نے کانٹراڈکٹ کیا ہے۔ علی امیر بھائی آپ اپریشیبل ہے آپ کا کمنٹ، لیکن اس میں یہاں پر آپ دیکھیں کہ حضرت نوح مٹی کے برتن بنا کر اپنا روزگار کماتے تھے، لیکن اتنی وسیع اور اس کشتی تو انہوں نے بنائی نہ۔ اب بھی وہ کشتی جو لوگ جا کر اس کوہ جودی پر جہاں ٹھہری، اس کی جو مٹی بچی ہوئی ہے، ڈھانچہ جو اب ریت ہو چکا ہے، جو اس کا جائزہ لیتے ہیں، ایک بڑے شپ کے برابر وہ کشتی ہے، وہ ہیوج شپ کے برابر وہ کشتی اس دور میں انہوں نے اکیلے ڈیزائن کی تھی۔ کیسے کی تھی؟ اور اس کے اندر 40 یا 45 کمرے تھے اور بڑے بڑے پورشنز بنے ہوئے تھے، اس کی چھت تھی، اس کے اوپر مختلف لیئرز تھیں اس کشتی کی، نچلا پورشن تھا، اوپر 3-4 فلورز تھے، ٹاپ فلورز تھے، اور اس میں جانوروں کا الگ جگہ تھی، اس کے اندر نکاسی کی الگ جگہ تھی، اور اس کے علاوہ کھانے پینے کا انتظام، سارا ارینجمنٹ جو کیا کہ کشتی کے جوڑوں کو بنانا۔ کشتی ایسے بنتی ہے، جو لوگ کشتی کے بارے میں تھوڑا بہت جانتے ہیں، کشتی کے اندر کیل نہیں لگائے جاتے، تختوں کو آپس میں سنکرونائز کر کے جوڑ کر کشتی کو بنایا جاتا ہے۔ وہ کشتی انہوں نے کیسے ڈیزائن کی ہے، ٹیکنالوجی کہاں سے آئی؟ اکیلا بندہ جو مٹی کے برتن بنا کر گزارا کرتا ہے، وہ کشتی اتنی بڑی ڈیزائن کر رہا ہے جو ایک شپ کے برابر ہے۔ جو 14ویں-15ویں صدی کے شپ ملتے ہیں ان سے بھی بڑی وہ کشتی تھی۔ اس میں انہوں نے مخلوقات، ہاتھی، گھوڑے، زرافے، جتنے دنیا کے جانور تھے ان کے جوڑے لیے، جتنی مخلوقات انسان تھے 80 لوگ انہیں رکھا۔ ایک وسیع کشتی بنانا، اور ایسی بنانا کہ طوفان میں ہچکولے کھائے لیکن ٹوٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر انسانی تہذیب کو غرق نہ کر دے، انسانیت کو بچائے رکھے۔ اتنی مضبوط سٹرکچر کو بنانا کہ بغیر ٹیکنالوجی کی جو بھی تھی ٹیکنالوجی، لیکن انہیں کشتی بنانا آتی تھی۔ برتن بنا کر اپنا روزگار رزق حلال کماتے ہوں گے، لیکن کشتی بنانا بھی جانتے تھے۔ ویسی بلڈنگز دنیا میں پائی جاتی ہیں، ان کے دروازے آپ انسانوں کے لیے نہیں بنائے گئے۔ اس دروازے کے اندر سے آپ جیسے 40 انسان گزر سکتے ہیں۔ اتنے بڑے بڑے بلڈنگز، اتنے بڑے بڑے سٹرکچرز ہیں، اور ان میں کمرے ایسے ہیوج بنائے ہوئے ہیں، وہ عام انسانوں کے لیے ڈیزائن کردہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے نیفلن نام کی ہیومن کرپشن ہوتی تھی۔ اور فالن اینجلز والی میری جو ویڈیو ہے اس کے اندر میں نے اس کا ذکر بیان کیا۔ آپ تو ویڈیو پوری دیکھیں، اور یہ جو میں بیان کر رہا ہوں، جو میں را طریقے سے بیان کرتا ہوں، اگر میں ایویڈنس جو بتانے لگوں تو ایک مجھے 8-10 گھنٹے ایڈیٹنگ میں لگ جائے۔ میں اکیلا بندہ ہوں، ایڈیٹنگ خود ہی کرنی پڑتی ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ بس آپ کو سرسری طور پر ذکر کرتا جاؤں، کیونکہ آپ نے ذکر کیا تو میں نے بتانا تھا کہ ٹیکنالوجی موجود تھی، اور کلوننگ کی بھی تھی، اور سائنس بہت ایڈوانس لیول پر تھی۔ اگرچہ وہ بستی شاید اس طرح واقف نہ ہو سکتا ہے اس بستی کے لوگوں کو علم نہ ہو، وہاں کے غریب لوگوں کو علم نہ ہو، لیکن یہ کہ اس ٹیکنالوجی نے انسانی زندگی کو ایک رنگ دکھایا تھا، اور ایڈوانس ٹیکنالوجی موجود تھی، اور فرعین مصر اس ٹیکنالوجی سے واقف تھے۔ تو ایڈوانس ٹیکنالوجی تھی، میں یہ نہیں کہہ رہا ایلینز تھے، ایلینز ایک ڈرامہ ہے، بکواس ہے، لیکن یہ کہ انسان اور جو فالن اینجلز ہیں ان کے ڈی این اے کے ملاپ سے فالن اینجلز نے اس علم کو چند خاص لوگوں کو وصیت کیا تھا، اور یہ اب بھی استعمال ہوتا ہے، اور اینڈ ٹائمز وار آرماگیڈن میں ایسی مخلوقات کو سامنے لایا جا سکتا ہے کہ جو آ کر انسانوں سے مقابلہ کریں گی امام مہدی کے لشکر سے۔ اگلی ویڈیوز میں آپ کو مزید ڈیٹیلز اس کی بیان کروں گا۔ آپ ایک ایک ویڈیو پوری دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آیا کرے۔